अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न मुतक़ब्बला। आमीन या रहमतल लिल आलमीन। आज हम अपने लेसन नंबर 2 में बात करेंगे तजवीद के क़वाइद की। अलामत तशदीद। अलामत तशदीद क्या होता है? जिस हरफ पर अलामत तशदीद आ जाए उसको शद कहते हैं। अब तशदीद क्या होता है? यस बेटा, अब रिकॉर्डिंग हो रही है, साथ में देख लीजिएगा। थोड़ी देर तक हो जाती है, नेटवर्क इशू होगा। तजवीद। तजवीद में अलामत तशदीद के बारे में हम बात कर रहे थे। जिस हरफ पर अलामत तशदीद आ जाए उसको शद कहते हैं। अब शद क्या होती है? जो आप जब कुरान पाक पढ़ रहे होते हो तो एक छोटी सी तशदीद आपको नज़र आती है, यानी कि जो छोटा सा डब्ल्यू बना होता है उसको कहते हैं शद भी कहते हैं और तशदीद भी कहा जाता है। अब बात करते हैं तनवीन। तनवीन जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में भी पढ़ा कि तनवीन क्या होता है। तनवीन होता है दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को हम तनवीन कहते हैं। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहा जाता है। ठीक है, जिस हरफ पर दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश जिस हरफ पर तनवीन आ जाए उसको मुनव्वन भी कहते हैं। ठीक हो गया। आज हम बात करेंगे इब्तिदाई तिलावत, यानी कि तिलावत की इक़साम। तिलावत, हम कुरान पाक को, जो हमारा सबसे पहला असूल है, ज़ेर ज़बर पेश शद मद जज़म तश, ये सारी चीज़ों को हमने जान लिया कि ये क्या है। ठीक है, अब हम बात करने जा रहे हैं इब्तिदाई तिलावत, यानी कि जब हम तिलावत का आगाज़ करेंगे तो हम क्या करेंगे। सबसे पहले जो पहला पॉइंट है, इब्तिदाई तिलावत इब्तिदाई सूरत, यानी कि तिलावत का शुरू हो और सूरत का भी शुरू हो तो ताउज़ और तस्मिया दोनों पढ़ते हैं। ठीक। नंबर 2, इब्तिदाई तिलावत इब्तिदाई तिलावत और दरमियाने सूरत हो तो सिर्फ क्या पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, यानी कि तस्मिया पढ़ते हैं। नंबर 3, अगर इब्तिदाई तिलावत दरमियाने सूरत हो तो ताउज़ ज़रूरी है पढ़ना, तस्मिया इख्तियारी है, यानी कि आपकी मर्ज़ी है पढ़ें या ना पढ़ें। मगर मैं कहूँगी पढ़ लें। देर कितनी लगती है? थोड़ी सी तो लगती है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं असूल मुखारिज, जो कि सबसे अहम पार्ट है तजवीदुल कुरान में। मुखारिज क्या होता है? मखारिज बोलते हैं, लफ्ज़ी मायनी मखारिज के हैं निकलने की जगह। इस्लाही मायनी, इस बात को याद रखिएगा। सबसे पहले मखारिज के लग़वी मायनी क्या है? निकलने की जगह। इस्लाही मायनी क्या है? हरफ के निकलने की जगह, हरूफ के निकलने की जगह। ठीक हो गया। उसके बाद बात करते हैं 29 हरूफ तोहज्जी के निकलने की जगह को ही मखारिज कहा जाता है। अब यहाँ पे एक और बात आ जाती है, कुछ लोग कहते हैं हरूफ तहज्जी 29 होते हैं और कुछ कहते हैं 28 होते हैं। क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कुछ लोग हमज़ा और या को एक ही अकाउंट कर रहे हो, सॉरी, हमज़ा और अलिफ को एक ही अकाउंट करते हैं और कुछ लोग इसे अलग अलग काउंट करते हैं। अब इसे इकट्ठा अकाउंट क्यों किया जाता है? जब अलिफ के ऊपर कोई हरकत आ जाए, यानी ज़बर या ज़ेर या पेश भी आ जाए या ज़बर भी आ जाए तो वो हमज़ा में बदल जाती है अलामत। इसकी भी डिटेल हम आगे जाके पढ़ेंगे, इसलिए वो इसे 28 कहते हैं। अब मुखारिज की इकसाम कितनी है?
مخارج کی 5 اقسام ہیں، کون کون سی؟ خلق یعنی گلے سے ادا جو ہوتا ہے، لسان یعنی زبان سے، شفتان یعنی ہونٹوں سے، جوف دہن منہ کا خالی حصہ، حشوم ناک کی ہڈی۔ اب یہ دیکھیں 5 ایسے پارٹس ہیں جن کے ذریعے ہم اصول مخارج کی ادائیگی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک۔ آج کے لیکچر میں ہم نے مخارج کے بارے میں جانا، جہاں جہاں سے ہم الفاظ کی حروف کی ادائیگی کرتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ اگلے لیسن میں حروف مدہ اور حروف لین کے بارے میں جانیں گے، جو کہ قرآن پاک کے ہر لائن، ہر سطر، ہر لفظ میں موجود تقریباً پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بارے میں جانیں گے۔ اس کے بعد یہاں تک آپ میں سے کسی کا بھی کوئی بھی کوسچن ہو تو پوچھ لیجئے، کوئی بات نہیں سمجھ آئی تب بھی۔ بچے کوئی بھی کوسچن ہے تو بلا جھجک پوچھئے، جہاں سے سمجھ نہیں آئی۔ اوکے، قرآن پاک اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے تو کھول لیجئے، اگر اویلیبل نہیں موبائل میں ہے تب بھی کھول لیجئے۔ سب سے پہلے ہم کھولیں گے سورۃ الناس مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے ساتھ پڑھیں۔ قل اعوذ برب الناس، یہاں پر قل قاف کو موٹا پڑھتے ہیں، اعوذ، اعوذ، پہلے حمزہ کی آواز نکالیں گے، اس کے بعد آئن کی، اعوذ برب الناس، ٹھیک۔ مالک الناس، جیسا کہ ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا، مالک الناس، یہاں پہ حرکات ثلاثہ آ گئی، یعنی کہ حرکات آ گئی، تو حرکات کو لمبا نہیں کرتے، یعنی کہ زبر زیر پیش۔ قرآن پاک کی تلاوت کرتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیے گا، زبر زیر پیش کو کسی بھی صورت آپ نے لمبا نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اس سے قرآن پاک کی قرأت خراب ہوتی ہے، یعنی کہ رموز و قاف نہیں رہتے، ٹھیک ہے۔ آپ نے زیر زبر پیش یعنی کہ حرکات ثلاثہ کو لمبا نہیں کرنا۔ اس سے آگے بڑھتے ہیں، الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ آپ کا ورک کیا ہوگا، آپ نے اسی ہی کی پریکٹس کر کے کل کلاس میں انٹر ہونا ہے۔ جب آپ آئیں گی تو انشاءاللہ آپ کا لیسن بھی سنا جائے گا۔ آج کا لیسن چونکہ آپ کو اتنا ہی ہوگا، آپ میں سے اگر کسی بھی سسٹر کا کوئی کوسچن ہو تو پوچھ لیجئے۔ عائشہ جویریہ، ہیویر، اوکے۔ آج تو آپ کا لیسن، میں پچھلا جائزہ اگر آپ کا لوں تو مجھے آنسر کریں گے آپ لوگ؟ اوکے، کل کے لیسن میں ہم نے پڑھا تھا ہم لوگوں نے پڑھا تھا جی، ہاں جی، تجوید کیا ہے، کون بتائے گا؟
بتائیے تجوید کیا ہے؟ تجوید مخارج صفات اور قواعد ہیں، ٹھیک ہے، مخارج قواعد اور صفات ہیں، یعنی کہ ان کو ہم نے اچھے سے پڑھنا، اسی کو تجوید کہتے ہیں۔ آج کی کلاس کا اختتام کرتے ہیں اسی پہ، اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان۔